अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबील अमीन। हज़रात ख़वातीन मुअज़्ज़ज़ सामिईन, हिलियतुत तालिबिल इल्म अल्लामा बकर अबू ज़ैद रहमहुल्लाह की किताब की शरह करते हुए हम यहाँ पर पहुँचे थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जैसे कि इमाम तिरमिज़ी ने अपनी सनद से 2682 नंबर पर इसे रवायत किया है, इमाम अबू दाऊद ने भी, और इसी तरह इमाम इब्न माजा ने अपनी अपनी किताबों में मुख्तलिफ अरकाम या रमूज़ या नंबरों के साथ, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़ज़लुल आलिम अला आबिदी कफ़ज़लिल क़मरि अला साइरिल कवाकिब। एक शरई आलिम की, दीनी आलिम की फ़जीलत आबिद पर ऐसी है जैसे चाँद की फ़जीलत तमाम दीगर तारों पर, यानी जिस तरह चाँद नुमाया है उसी की चमकने से दीगर तारे चमकते हैं, या जिस तरह चाँद एक अज़मत का मुकाम रखता है दीगर तमाम तारों के दरमियान, इसी तरह आलिम, आबिदों, ज़ाहिदों, पारसा लोगों के दरमियान वो पारसा यानी जो मुवाहिद हों और मुत्तबे सुन्नत हों, तो उनमें आलिम की फ़जीलत ये है। तो इसी सिलसिले को जारी रखते हुए आज का दर्स हमारा यहाँ से शुरू होता है कि वल इल्मु ला यहसुलु इल्ला बितलबिही। वाज़ह है कि इल्म बिला तलब इल्म के, ख्वाह वो आप पढ़ कर हासिल करें, ख्वाह वो आप सुन कर हिफ्ज़ करके याद करके हासिल करें वगैरह वगैरह, तो इल्म जो है हुसूल इल्म और तहसील और तहसील इल्मी के ज़रिए होता है, जिसको उर्दू में कहते हैं क्या, गहराई और गहराई। और हुसूल इल्म के लिए जो ज़रूरी असबाब व वसाइल हैं उनको इस्तेमाल किया जाना चाहिए। बरी बिना तलब इल्म या इल्म हासिल करना नवाफिल में, एक तो जो फ़र्ज़ हैं उसका फ़र्ज़ का मुकाम है, लेकिन फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद अफजल तरीन तक़र्रुब है अल्लाह का, या अल्लाह के तक़र्रुब का ज़रिया है, अफजल क़ुरबात है। और इससे पहले भी हमने इस तरफ इशारा किया था कि उम्मत मुस्लिमा को उलमा की जिस कदर ज़रूरत है इस कदर किसी भी और तबके की ज़रूरत नहीं। और उलमा चूँकि वरासतुल अंबिया हैं, वही लोगों को खैर की तरफ बुलाते हैं या अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर के ज़रिए इस्लाह मुआशरा करते हैं और लोगों को खैर और भलाई का हुक्म देते हैं। वही लोग हैं जो लोगों को वो उलूम सिखाते हैं या उन उलूम से, उन तालीमात से रोशनास करते हैं जिसमें दुनिया और आखिरत की भलाई और नफ़ा होता है। और उलमा हैं अल्लाह की फ़ज़ल और रहमत के बाद जिनके ज़रिए उम्मत और माशरा शर व फसाद, गुनाहों और बुराइयों से महफूज रहता है। और उलमा ही हैं जो मुश्किल तरीन हालात में भी अल्लाह की किताब और सुन्नत रसूल की रोशनी में लोगों के इशूज़, लोगों के मसाइल, लोगों के क़ज़ाया, लोगों के प्रॉब्लम्स और लोगों को रोज़मर्रा अपनी ज़िंदगी में, ख्वाह उनका दीन से ताल्लुक़ हो, दुनिया से ताल्लुक़ हो, पेश आने वाले मसाइल का हल इस्तेमाल करते हैं या कुरान और सुन्नत से उसका इस्तखराज करते हैं। याद रहे कि लोग जब कोई भी प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, कोई बड़ा मशरूअ दीनी वगैरह शुरू करते हैं, कोई भी दीनी काम या चैरिटी का काम और किसका खैरी अमल शुरू करते हैं बिला इल्म बसीरत के, बिला अहले इल्म की रहनुमाई के, तो उस काम के इंतकास या उस काम के नाकाम होने के बड़ा सबब होता है। इसीलिए जब तक के कोई काम असल इल्मी बेसिस उसूल पर न किया जाए और तहसील इल्म भी तहसीली तौर पर ना हो, सिर्फ जज्बात पर कोई चीज़ मबनी हो, तो फ़ौरन क्या ठूस हो जाता है दरमियाने के अंदर और वो पाए तकमील को नहीं पहुंच सकता। इसके बरक्स जो इल्म बसीरत की बुनियाद पर संजीदगी से जो काम किए जाते हैं, जज्बात को साइड पर रख कर, इमोशनों को साइड पर रख कर, वो देर पा भी होते हैं, उनमें इस्तिकामत भी होती है, इस्तक़रार भी होती है। तो लिहाजा हर काम की बुनियाद
شرعی علم و بصیرت پر ہوتی ہیں، اور شرعی علم کا مطلب جو اللہ کی کتاب اور اس کی تفسیر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سے لی ہوئی ہو۔ اگر ایسا نہیں ہے، آدمی منمانی طور پر قرآن و سنت کی توجیہ اپنے مرض سے کی جائے، سلف صالحین خصوصاً سابقون الاولون انصار و مہاجرین صحابہ اور تابعین کی استنباطات، ان کے فتاوی کو مد نظر رکھ کر ان کی روشنی میں اپنے علمی سفر کو لے کر نہ چلا جائے تو ایسی صورت میں آدمی اصلاح سے زیادہ فساد کرتا ہے۔ اسی لیے یہ قاعدہ اہل علم اور طلبہ علم میں مشہور ہے، من کان شیخ ہو کتاب ہو کثر خط ہو وقل ثواب ہو۔ کوئی آدمی سیلف اسٹڈی کے ذریعے عالم بننا چاہے تو وہ بلنڈر بڑے بڑے کرتا ہے، جیسے وہ مشہور مرزا ہیں، غامدی ہیں، اور اس طرح کے بہت سے لوگ ہیں جو صرف دعات سے لوگوں نے ان کو مفتی وغیرہ بنا دیا۔ تو لہذا ایک اسٹوڈنٹس آف نالج، طالب علم کو علم کتاب و سنت کا تحصیل و تحصیل گہرائی اور گہرائی کے ساتھ حاصل کرنا چاہیے، جس سے آدمی اصلاح کی طرف جاتا ہے، فساد سے بچا رہتا ہے۔ اور بالخصوص اس زمانے میں جس میں اہل ضلال اور فساد یعنی شر اور اولیاء و شیطان کی بہت بہتات ہے، کثرت ہے، اور بڑی مشکل سے آپ کو اولیاء اور رحمان کہیں کسی گم گوشے میں نظر آئیں گے۔ تو مسلم سوسائٹی چونکہ دینی علوم کے مقابلے میں ان علوم کے پیچھے زیادہ دوڑتے ہیں جن کا دنیاوی مفاد ہے، اگرچہ ان میں برکت نامی ہو یا نان شبینہ کے ساتھ یا جس کا لنچ اور ڈنر وغیرہ کے ساتھ تعلق ہے، تو لہذا شیطان کو بڑی کھلی چھوٹ اس وقت مل جاتی ہے جب کسی سوسائٹی میں علماء کی کمی اور کوئی معاشرہ علم و بصیرت سے عاری ہو، پھر آسانی سے شیطان لوگوں کو کیا ورغلا سکتا ہے۔ اسی لیے وہ معاشرہ جس میں علم و بصیرت کی بنا پر امر بالمعروف ہو اور نہی عن المنکر، خواہ کتنے بھی گناہ کیوں نہ ہوں، وہ معاشرہ اللہ کے عذاب سے بچتا ہے، اس میں اللہ کی رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ کوئی معاشرہ بالکل بہت ہی اس میں اچھائیاں کیوں نہ ہوں لیکن امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جو کتاب و سنت کے علم و بصیرت پر مبنی ہو، اس کا فقدان ہو، تو وہ معاشرہ تباہی اور بربادی کی طرف جاتا ہے، جیسے کہ صحیح حدیث پر دلال کر دی ہیں۔ اس سلسلے میں ہماری چھوٹی سی کتاب ہے جو کسی کئی ایڈیشن شائع ہوئے ہیں، سفینۃ النجات، اس کا مطالعہ کر لیجیے۔ علماء کا لبادہ اڑے یا اپنے آپ کو عالم اسکالر ظاہر کرے، بلکہ زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ علم و بصیرت نہ ہو تو پھر یہ تعالم ہوتا ہے، یعنی خود کو عالم سمجھنا، اور حقیقت میں جہل اور علم نہ ہو تو یہ جہل مرکب ہے۔ تو چونکہ بہت سے لوگ اس فیلڈ میں جو ہیں علم اور دعوت کے فیلڈ میں صحیح علم و بصیرت اور سلف صالحین کے اخلاق بلکہ اخلاق نبوی سے تعصی، یعنی اخلاق نبوی اور صحابہ و تابعین اور خیر القرون کے علماء سلف صالحین کو اسوہ نہ بنانے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ دعوت اور اصلاح، امر بالمعروف نہی عن المنکر وغیرہ کے آداب سے تو عاری ہوتے ہیں، اور پھر تحصیل اور تحصیل گہرائی اور گہرائی علمی نہ ہونے کی وجہ سے ایسی صورت میں ان سے فوائد کم اور نقصانات زیادہ ہیں۔ اسی لیے طلب علم کے موضوع پر جب دینی علوم کا مقصد صرف ملازمت، نوکری کرنا ہو اور دنیاوی مفاد حاصل کرنا ہو تو ظاہر بات ہے ایسی صورت میں پڑھے لکھے لوگ تو تیار ہو سکتے ہیں، لیکن اسکالر یا ایتھنٹک عالم ہرگز نہیں تیار ہوتے ہیں۔ صرف سرٹیفکیٹ لے کر یا یہ ہے کہ کچھ سلیبس پورے کرنے سے اسٹوڈنٹس نالج نہیں بنتے، بلکہ معتبر جو علماء ہوں ان کے حلقہ دروس سے استفادہ کے نتیجے میں آدمی اپنے آپ کو یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ طالب علم ہے۔ بری میرا طلب علم کے موضوع پر طلب علم کے آداب و اخلاق میں قرن اولی سے علماء اسلام و سلف صالحین نے بڑی تعداد میں کتابیں لکھی اور تعلیف پر زور دیا ہے۔ بہت سی تعلیفات اس موضوع پر موجود ہیں، انہی میں سے آداب حملۃ القرآن اور اسی طرح کتاب اخلاق و اہل العلم، اور جو کہ بعض اہل علم کی یہ کتابیں ہیں، اور ہمیشہ اہل علم اس باب میں یعنی آداب طلب علم کے اوپر کتابیں لکھتے رہے ہیں، ہر زمان اور مقام میں، موقع محض زمانے مقام کے اعتبار سے کہ کس دور میں کس طرح کی خامیاں ہیں
या मफासिद हैं या मुनकरात हैं, बिलखुसूस उन लोगों के दरमियान में जो तलब इल्म का शौक़ रखते हैं, उनकी इस्लाह के लिए मज़ीद उनके शौक़ को सही आदाब और रहनुमाई करके महज लगाने के लिए बरी बिना जब भी हमारे सामने कोई ऐसी किताब आए कि जो तलब इल्म से मुताल्लिक़ नए मौजू को डिस्कस कर रही हो, उसके आदाब को, उसका तरीक़ाकार को, तो उस किताब से ज़्यादा इस्तिफ़ादा मुमकिन है, बशर्ते कि सलफ़ सालिहीन की सीरत और उनकी तालीफ़ात को मद्देनज़र रखा जाए। और इस फील्ड में जो किताबें लिखी गई हैं उनमें से है किताब इस फील्ड में जो किताबें लिखी गई हैं और मौजूदा दौर में कई किताबें हैं जिनकी बात अपने अरब व गैर अरब जो हमारे तलबा हैं, ज़ुमला हैं, हमने उनको इस सिलसिले में मतलब आप ये कह सकते हैं कि मशवरा दिया या नसीहत की कि इस तरह की किताबों से इस्तिफ़ादा करें। और मुतअख़िर दौर में, मौजूदा दौर में जो किताबें आदाब तलब इल्म के मौजू पर लिखी गई हैं उनमें से हिल्यत तालिब इल्म शेख बकर अब्दुल्ला अबू ज़ैद की